औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको मैं ये सुनाता भी हूँ, दिखाता भी हूँ कि बलोची जो एहतजाज कर रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहा है इस्लामाबाद में, धरना दिया हुआ है, वो क्यों दिया हुआ है, उन्हीं की ज़बानी आप सुनाऊँगा। फिर उसमें साफ़ियों का क्या किरदार रहा है और ख़ुसूसन हामिद मीर ने बड़ा उनका साथ दिया। उसके अलावा जो एक साफ़ी हैं, अपने आप को साफ़ी कह रही हैं, लेकिन जो रवैया उनका उसके साथ रहा है, जो क्वेश्चन कर रही हैं, वो भी आपको सुनाऊंगा और आप ख़ुद फ़ैसला कीजिएगा कि इस किस्म की साफ़त जो इस तरह के क्वेश्चन करे उस बंदे के साथ जो इतनी बड़ी जद्दोजहद कर रहा है और मजबूर है, और वो भी ख़ातून, और वो उस लड़की की बहादरी को हम सलाम पेश करते हैं। उसने अपनी गुफ्तगू में हर चीज़ को वाज़ह कर दिया है कि वो प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं और किसका साथ दे रहे हैं, और उन पर जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं और जो बच्चे बैठे हुए हैं वहाँ सर्दी में उनको दहशतगर्द कह रहे हैं, उसका उनका रवैया क्या रहा है, पुलिस का रवैया क्या है, इंसामिया का रवैया क्या है, साफ़ियों का रवैया क्या है, और उनके साथ किस तरह जो जुल्म किया जा रहा है, और उनके प्यारे जो एक अरसे से गायब हैं उनकी खातिर वो आए हुए हैं कि उनका बता दें हमें कि वो ज़िंदा हैं या मर गए हैं, किसके पास हैं, अदालतों में पेश करें अगर कोई जुर्म बनता है। तो ये मिसिंग पर्सन का मामला काफ़ी अरसे से चल रहा है। बच्चे जवान हो गए हैं, जो बचपन में प्रोटेस्ट कर रहे थे वो बड़े हो गए हैं अब, और बड़े होकर वो क्या कहते हैं और इसमें बच्चे क्या कह रहे हैं, ये सारी स्टोरी में इस वीडियो में आपने मैं दिखाऊंगा उन्हीं की ज़बानी जो वहाँ प्रोटेस्ट में बैठे हुए हैं। ये मारंग बलोच है, इसकी आंखों में आंसू देखें और जिस जज्बे के साथ ये मुकाबला कर रही है और इस माशरे में जो जुल्म हो रहा है उसको हाईलाइट कर रही है। इसी की आपसे जीने का हक मांग रहे हैं। हमसे कहा जाता था कि बलोच जो है ना बैरूनी एजेंट से बैरूनी एजेंडे पर काम कर रहे हैं। हम सबूत लेकर आए हैं। ये वो ख़ानदान है जिनके प्यारों को आप लेकर गए हैं। एक एक बंदे ने अपनी जान की कुर्बानी दी। हम में से कई लोग ऐसे होते हैं जब हमें तरस आ जाता है इन पर कि बस करे, अभी सर्दी है, वो बोलते नहीं, ये तड़प है उनकी, वो दिन रात उनकी ज़िंदगी ऐसे गुजर रही है जैसे जहन्नुम की तरह। और फिर ये एक लहर के उनका प्यारा जिसको बिस्तर से आप उठा कर लेकर गए थे उसकी लाश फेंक दी जाए और उसको दहशतगर्द करार दिया जाए। ये इज्जत की भी बात होती है कि आप बेगुनाह लोगों को दहशतगर्द करार दे दे। वो जो चरवाए हैं, वो जिनकी ज़िंदगी का मकसद ये है कि वो 2 वक्त की रोटी खाएं, तो ये वो बेसिक तहरीक है जो अवामी तहरीक है। और हम यहाँ आए हैं, इस्लामाबाद आए हैं, हमें इस्लामाबाद से कोई भी तवक्का नहीं है। हम ये बताना चाहते हैं, हमें इन अदारों पर कोई भी भरोसा नहीं है। हमारा मुतालबा ये है, जैसे आप लोगों ने देखा इस मार्च में, अगर बलूचिस्तान नो गो एरिया है, अगर बलूचिस्तान में रियासती मजालिम किसी को नज़र नहीं आते, मगर इस मार्च में जो मार्च के शुरका के साथ हुआ ये सबके सामने शामिल है। आप देखें, आज हम अपने मुतालबात बदल करते हैं और आज हम ये कहते हैं कि हम पहले आए थे सुप्रीम कोर्ट से डिमांड करने के लिए, हम पहले आए थे कौमी असम्बली से डिमांड करने के लिए, लेकिन अब हमारा डिमांड ये है कि UN की वर्किंग कमेटी के जरिए जो है ना फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई जाए जो बलूचिस्तान में होने वाले इंसानी हुकूक की पामालियों पर रिपोर्ट दे, और उसी रिपोर्ट के बेसिस पर बलोच की फेक इनकाउंटर को बंद किया जाए और जितने जिबरी गुमशुदा अफराद हैं जो यहाँ मौजूद हैं उनको रिहा किया जाए, जो यहाँ जिनके लवाकिन यहाँ मौजूद है। क्योंकि हमें इन अदारों पर कोई भी भरोसा नहीं है। ये वो अदारे हैं जो हमें एहतजाज का हक इख्तियार नहीं देते हैं। हम इस सर्दी में आप देखें यहाँ पे ऐसे 80 साल की बूढ़ी अम्मा मौजूद है, वो एक ही, उसको उर्दू भी नहीं आती है, उसको वो एयर भी याद नहीं है, बस ये याद है कि 7 साल पहले जो है ना लेकर गए थे, शनाख्ती कार्ड भी नहीं है उसके, उनका बेटा लेकर गए हैं, और वो सिर्फ ये बोलती है यला कने के रिया करो। उसकी तड़प को सुने, वो आप लोगों से यही बोल रही है कि आप उसके बंदे को रिहा करें। पैसा नहीं मांग रही कहते थे क्योंकि वो डरते थे कि कहीं हम लोग जब भी वो बताते थे तो हम लोग रोने लगते, इसलिए बस वो कुछ बात ही बताते थे कि इस तरह मुझे मारा करते थे। और 2 महीने तक उन्होंने बिल्कुल जब भी, यानी इस तरह उनकी ड्यूटी होती थी कि इस धरने के दौरान हामिद मीर ने अपना अहम किरदार अदा किया और इनका साथ दिया मजलूमों का, और बताया कि इनके साथ क्या पर जो एक 12 साल की बच्ची थी जिसने मुझे पकड़ लिया और उसने कहा कि मैं आपके साथ चली जाती हूँ, तो मैंने वो जो पुलिस अफसर थे वहाँ पे उनको कहा कि ये बच्ची है, मैं इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ, मैं इसका गार्डियन बन जाता हूँ, आप इसको छोड़ दें और मैं इसको इसके घर पहुँचा दूंगा। आप इनको कोयटा लेके जा रहे हैं, ये तो बच्ची जो है ये तुर्बत की है, एक और बच्ची थी वो खुशदार की थी, तो मैंने कहा तुम इनको कोयटा लेके जा रहे हो, कोयटा में इनको कोई और एजेंसी पकड़ लेगी तो इनका तो पता ही नहीं चलेगा, और फिर जो है वो कोई आके इस कोर्ट को नहीं बताएगा कि वो बच्चियां किधर गई हैं, तो मैं इनको पहुंचा दूंगा, आप इनको छोड़ दें। उन्होंने कहा जी आप इस्लामाबाद पुलिस से कैदी
فرار کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ مجھے کہا ایک پولیس افسر نے. میں نے کہا اچھا عدالت میں تو تم نے کہا کہ ان کو چھوڑ دیا ہے, مجھے تم کہہ رہے ہو کہ اگر یہ تمہارے ساتھ جائے گی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ حامد میر نے پولیس کی کسٹڈی سے قیدی کو فرار کرا دیا. بلوچوں کو کس نے لاپتہ کیا ہے؟ فوج نے لاپتہ کیا. کبھی ایک نکالتا ہے دوسرا بند کرتا ہے, تیسرا نکالتا ہے چوتھا بند کرتا ہے. یہ کیا فائدہ ہے؟ تو سارے کو نکال لو. کس سے مطالبہ کرتے ہیں؟ کون منظر عام پر لائے ان لوگوں کو؟ اللہ مرض اللہ. اچھا کسی سے امید ہے؟ نہیں مرواتے کیوں ہے؟ مرواتے ہی فوج ظالم اس لیے مرواتے ہیں. سارے بچے رو رہے تھے کہ ہم لوگوں کی بھائیوں کو لا دو. پولیس کو بول رہے تھے. جب میں پیدا ہوئی تھی نا, میں چھوٹی تھی, میں پھر بھی دھرنے میں جا رہی تھی. میں جب میں بڑی ہو گئی پھر اس کو لاپتہ کر لیا, جیل میں بند کر رہے. کب تک دھرنے میں رہو گی؟ جب تک ہم لوگوں کی تمام لاپتہ بھائیوں کو منزل یہاں پر نہیں لایا جائے. دلے گا کسی دن تو تمہارے گھر میں آتا ہے نا. وہ اشفاق احمد صاحب کی کتاب میں لکھا تھا کہ یہ دھوکہ دہی اور یہ جو باتیں نا دھوکہ کرنے کی, اس کو دھوکہ کو اپنے مسکن سے بہت محبت ہوتی ہے. یہ واپس مڑ کے آتا ہے کسی دن تمہارے گھر. میں اس 10 منٹ کے اپنے بچے کی کیفیت کو جب لاپتہ تھا وہ کیفیت ابھی یاد کر کے میرا کھانا خراب ہو گیا. میری ساری چالاکی, ساری ہوشیاری, ساری باتیں ختم ہو گئی. مگر اللہ کی قسم مجھے آج آپ کی فکر ہے کہ آج آپ کے گھر میں یہ حالات آئیں گے, اور اللہ کرے یہ اس دامن کا واسطہ, اللہ کرے تمہارے گھر میں یہ حالات آئے. جو صاحب اقتدار ہے, جو صاحب پاور ہے, اللہ کرے تمہارے گھر میں یہ حالات آئے. پھر تم خود بولو گے, توتلے ہو جاؤ گے. بہت سے صحافی لوگ توتلے ہو گئے. آج میں ان کی انٹرویوز وغیرہ دیکھتا ہوں, وہ توتلے ہو گئے. مجھے اپنے بات پہ کوئی ٹینشن نہیں رہی. یہ بتا دوں, میں اپنے سکون جا کے راستے میں ابھی بائک چلاتے ہوئے میں اس سچویشن سے ود ان نینو سیکنڈ نکل جاؤں گا, کیونکہ مجھے اتنا مضبوط اس معاشرے کے دھوکہ دہی, اس کی لاپتیت, اس کی لاقانونیت, اس کی یزیدیت, اسرائیلیت جو اس ملک کی ہے, اس کے نام و نشان میں نے لاکھوں کتابیں پڑھی. ایک بار میں لوگ مر جاتے ہیں. یہ روز روز کی موت میں نے نہیں دیکھی. اتنا تکلیف والی موت تو نہ کسی اسرائیل نے. وہ کون سا ملک ہے جس کا حالات خراب ہے؟ فلسطین کی. میں کیا آواز اٹھاؤں؟ میں نیسلے کی بوتل پھینک دوں, میں کرکرے پھینک دوں؟ یہ کیا ہے؟ یہ ایک وہ کہتے ہیں نا, ہم بچے کو کبھی تھپڑ مارتے ہیں نا, ہاتھ ایسا کرتے تو وہ اس خوف سے مر جاتا ہے. اس تھپڑ سے نہیں مرتا 1 سیکنڈ میں. آپ نے جتنی دیر تک ہاتھ کھڑا کیا ہوتا ہے اس کا کھانا خراب ہوتا ہے. یہ آپ کے گھر میں آئیں گے. ان کی جگہ میں ہوتا تو میں آؤں گا انشاءاللہ کسی دن. پر ہم الحمدللہ گھر میں نیٹ فلکس دیکھیں گا, انگریزی فلمیں دیکھے گا, بچوں کو بیوٹن میں پڑھاؤں گا اور موبائل بیچوں گا, مست رہوں گا. میں اس کیفیت سے نکل جاؤں گا, کیونکہ جب اس ملک میں 75 سالوں میں کوئی غیرتی عجیب و غریب انقلاب کی تاریخ ہے دنیا کی. ہر ملک میں ایسے جوالات ہوتے ہیں, 10 سالوں میں انقلاب آتا ہے. اس ملک میں 76 سالوں میں اس بے غیرت عوام میں, اس بے غیرت ملک میں آج تک کوئی انقلاب ایک بار بھی نہیں آیا. یہ ایک عجیب و غریب بے نسل ملک ہے, بے نسل قوم, بے نسل عوام ہے. سب سے بڑا بے غیرت میں ہوں, کیونکہ ابھی تک زندہ ہوں الحمدللہ. کہیں نہ کہیں میں نے بھی اپنے ضمیر کا سودا کیا ہے. میرا نام لکھیں, مارنگ بلوچ میرا نام لکھیں. یہ دیکھیں, یہ پولیس ابھی آ کر جو ہے نا ان تمام فیملیز کے جو ہے نا میل جو ارکان ہیں ان کے نام لکھ رہی ہے. یہاں پولیس کی ایک بھاری نفری موجود ہے. اس سڑے ہوئے سیل میں ہمیں رکھا گیا ہے ایک تو, اور اوپر جو ہے نا باہر بسیں کھڑی ہوئی ہیں. شرم آنی چاہیے اسلام آباد پولیس کو. ہم یہاں ان لوگوں کے لیے آئے ہیں, ان کے پیاروں کے چھڑانے کے لیے آئے ہیں, اور آپ کے اسلام آباد میں ان کے پیاروں کے احتجاج کے لیے جگہ نہیں ہے. لیکن ان کے حوصلے بلند ہے. یہ اس سیل سے 1 انچ بھی اس طرف نہیں جائیں گے. ہمیں اگر میں انٹرنیشنل جتنے ادارے ہیں اور پاکستان میں اور خاص کر بلوچستان میں, ان کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ وہ اس تحریک کو اور شدت دیں. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس ملک کے اندر بلوچ نسل کشی اور پشتون نسل کشی کا کیا مقام ہے. یہ ریاست, اس کے کھوکھلے ادارے, اس کی پولیس اس حد تک کرپٹ ہو چکی ہے کہ ایک تو ہمارے اوپر جھوٹے FIR کیے, اس کے علاوہ ہمیں مجبوراً جو ہے نا زبردستی کر کے جو ہے نا ہمیں لے کر جایا جا رہا ہے کوئٹہ. ہم یہاں بیٹھے ہیں, ہم میں سے کسی کو بھی کچھ ہوا, آج علی شیر جو اتنا چھوٹا بچہ ہے اس کو آکسیجن لگانا پڑا, وہ بیمار ہے.
हमारी एक फीमेल साथी जो है ना वो रात को 2 मरतबा उसको एंजाइटी के अटैक हुए हैं। यहाँ हमने चीखा है, चिल्लाया है, लेकिन यही पुलिस पीछे से हम पर हंस रही है, मुस्कुरा रही है। तो इस पुलिस के खिलाफ इस्लामाबाद के आवाम को ही निकलना पड़ेगा। आप हमें गिरफ्तार करेंगे, हम गिरफ्तारी दे चुके हैं। देखिए हम आपकी सेल के अंदर है, आपको लगता है कि हम गिरफ्तारी से डरेंगे? हम बिल्कुल भी नहीं डरेंगे, हम वो लोग है ही नहीं। कल जो है ना इस्लामाबाद पुलिस का एक फर्द, शर्म आनी चाहिए उसको, उसने कहा अपने मर्दों को लाओ। मैं उसको ये कहना चाहती हूँ बलूच का औरत भी आपके मर्दों से बहुत ज्यादा आगे है। आप आए हमारा मुकाबला करें। आप जब बलूच की औरत से इस तरह बुज़दिल की तरह एक मर्द होकर औरत पर हाथ उठाते हैं ना, तो आप बलूच मर्द का कभी भी मुकाबला नहीं कर सकते। ये आपकी बिसात में नहीं है। आपने औरतों को इतना टॉर्चर किया। ये धरने के दौरान जो बच्चे, फैमिलियाँ, बूढ़े, आप देख सकते हैं कि ये 85 ईयर्स ओल्ड खातून है और इसके साथ जो आपने सुना भी है कि क्या सलूक किया गया वहाँ पुलिस का। ये सारे धरने में वहाँ बैठे हुए हैं। और यहाँ ये गरीदा फारूकी हैं जो मगरबी जर्नलिस्ट, जिस तरह फ़लस्तीनियों के साथ इंटरव्यू करते हुए मगरबी जर्नलिस्ट क्वेश्चन करते हैं, इस तरह का रवैया है इसका। और ये इस रवैये की मैं बतौर जर्नलिस्ट, नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की तरफ से इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ। और इस किस्म के जो टोट किस्म के जर्नलिज़म को फ़रोग़ देते हैं उनकी भी मज़म्मत करता हूँ। आप सुने इसकी गुफ्तगू, इसके क्वेश्चन सुने और फिर उसके जवाब सुने। और मैं दाद देता हूँ मारंग बलोच को, जिसने बड़ी अच्छे तरीके से इसको जवाब दिया। करती हैं BLA हो, BRA हो, BLF हो, BNA हो। BNA तो अभी सरफराज बंगल ज़ेनी रियासत के सामने। तो आप इफ्स एंड बट्स के बगैर, मैं ये नहीं कह रही कि बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सनस का मामला नहीं है, लेकिन ये दहशतगर्द तंजीमें जब मासूम मज़दूरों को कत्ल करती हैं, पंजाबी मज़दूरों को कत्ल करती हैं, वो भी तो शहीद है ना, वो भी तो मिसिंग पर्सनस हो जाते हैं अपनी फैमिलीज़ के लिए। देखिए ये मसला तो रियासत का है, आप ये सवाल मुझसे नहीं करें। देखिए आप लोग अगर साफ़ी हैं और आप लोग अगर इस पोजीशन पे आए हैं, ये पोजीशन एक कॉम्प्लेक्स मसला है, ठीक है। मज़दूर हैं, ये है, वो है, ठीक है ना। मैं ये बोल रही हूँ कि बलूचिस्तान को सबसे पहले मेरा सवाल ये है, आप सबसे सवाल है, पाकिस्तान से मेरा सवाल है कि उसको जंग ज़दा किसने बनाया। जंग ज़दा बनाने वालों से सवाल किया जाए, ठीक है ना। बलूचिस्तान को जंग ज़दा बनाने वालों से सवाल किया जाए। तस्लीम करती है कि उससे गलती हुई, लेकिन रियासत उन गलतियों को अब दुरुस्त करने की बात करती है। कैसे दुरुस्त करने की बात करेगी? मासूम लोगों को मार कर? क्या इकबाल जिसको आपकी अदालत ने जो है ना साबित किया कि उसको रिमांड में डाला जाए, आपने इसको शहीद कर दिया। उसके लाश के साथ जो है ना ये तहरीक शुरू हुई कि रियासत अपनी गलतियां ठीक करना चाहती है। कैसे ठीक करेगी? आपसे बात करके, आपसे मोहब्बत के जरिए, मज़ाकरात के जरिए। लेकिन जो बलूचिस्तान की दूसरी हकीकत दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनकी मसम्मत वाज़ेह अल्फाज में तो होनी चाहिए। डॉक्टर महरंग बलोच किससे मजम्मत करे? आप ये बताएं कि BLA को कंडेम करती हैं? मैं BLA को कंडेम करूं या नहीं करूं? सबसे पहले आप ये करती हैं या नहीं करती? प्लीज अगर आप बहस करना चाहती हैं, मुबासा करना चाहती हैं, सवाल कर रही हूँ आपसे। मैं आपसे ये सवाल कर रही हूँ, सबसे पहले आप BLA के बनने से पहले अपने रियासत की जिब्र को कंडेम करती हैं? मेरा सवाल आपसे ये है कि आप बलूचिस्तान में जितनी भी नस्ल कुशी हो रही है, आप उसको कंडेम करती हैं? क्या 97 में जो बलूचों को मारा गया वो उसको आप कंडेम करती है? जो औरतों को मारा गया, जो बूढ़ों को मारा गया, आप उसको कंडेम करती है? रियासत ने जो भी गलतियाँ की वो गलतियां नहीं थी, वो गलतियां और रियासत ने खुद उन गलतियों को तस्लीम किया। वो जारी तस्लीम नहीं किया है। आप कह रही हैं कि तस्लीम नहीं किया है। मुझे बतौर सहाफ़ी बलूचिस्तान का दूसरा रुख भी दिखाना है जो कि दहशतगर्द तंजीमों का है। मुझे डॉक्टर महरंग बलोच से उनकी मजम्मत नहीं मिल रही। मुझे डॉक्टर महरंग बलोच से उन पंजाबी मजदूरों के लिए हिमायत, उन पंजाबी मजदूरों के लिए एहतजाज, उन पंजाबी मजदूरों के लिए लॉन्ग मार्च नजर नहीं आ रहा। सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ये बनता है, देखें मैं आपको ये कह चुकी हूँ, ये एक पुरअमन तहरीक है, हम किसी भी वायलेंस को सपोर्ट नहीं करते हैं, ठीक है। हमारा सवाल आपसे ये है कि अगर आप इस तहरीक को सपोर्ट करना चाहते हैं, अब अगर आप चाहते हैं कि वाकई में इस रियासत में जो है ना मसले हल हो जाए, तो आपको जेन्युइन क्वेश्चंस करने चाहिए। जेन्युइन यही क्वेश्चंस आपको रियासत से भी करनी चाहिए। हम जरगा सिस्टम को नहीं मानते हैं। ये जरगा सिस्टम सरकारी जरगा सिस्टम है, ठीक है ना। ये है जरगा हमारा। ये औरतें आई हैं यहाँ बलूचिस्तान से, ठीक है ना। अगर कोई आना चाहता है ना, वो यहाँ आए बैठे। यहाँ से एक भी बंदा जो है ना, मैं लीड कर रही हूँ इसको, इसके अलावा और कोई नहीं। यहाँ से जो भी आना चाहेगा वो यहाँ आए। अगर रियासत ने मार भी दिया है ना, तो उसके खानदान को बता दो कि भाई मैंने आपके बंदे को मारा है, ये उसका कब्र है, ताकि वो सुकून से जिंदगी तो जी सके, ताकि एक औरत है उसको पता तो चल सके कि शी इज अ विडो।
وہ کب تک انتظار کرتی رہے گی؟ آپ کو پتہ ہے ایسے بھی بہت سی عورتیں ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، فیانسیز، مطلب وہ منگیتر، اپنے منگیتر کے لیے 10 سالوں سے انتظار کر رہے ہیں. کتنا بڑا المیہ ہے. ہم آپ سے کہہ رہے ہیں آپ کی عدالتوں میں پیش کریں. یہ نہیں بول رہے کہ آؤ میرے بیٹے کو میرے ہاتھ میں دے دو. یہ آپ سے بول رہے ہیں اپنے عدالتوں میں پیش کرو ان کو. اگر کسی کو آپ نے مار دیا ہے دوران حراست تو ان کے خاندان والوں کو بتا دو کہ بھئی آپ کا پیارا نہیں رہا. کرتی ہوں. یا کوئی سیلیبریٹی نہیں بیٹھا ہے، خدا کے لیے یہاں کوئی سیلیبریٹی نہیں بیٹھا ہے. یہ کوئی شو نہیں ہے، نہ کوئی ایکٹرز ہیں یہاں پہ. یہ بہت جینون مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو جینونلی آپ لوگ بیہیو کریں پلیز. چلو بیٹے آپ اپنے مطالبات پیش کریں. 5واں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ آپ جتنے لاپتہ افراد کے لواحقین ہیں نا یہاں پہ بیٹھے ہیں، لسٹ ہم آپ کو دیں گے. آپ نے سب کو رہا کروانا ہے، سب کو لسٹ ہم آپ کو دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے ان سب کو رہا کروانا ہے، سب مطلب سب. اور چھٹا مطالبہ یہ ہے کہ CTD نے جتنے لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشلی کل کیا ہے نا، آپ یہ جو ہے نا مانیں گے انٹیریئر منسٹری سے جو ہے نا اس کو اکنالج کریں گے کہ جتنے لوگوں کو جو ہے نا انہوں نے مارا ہے وہ انوسنٹ تھے، وہ پاکستان کے زیر حراست کے خانوں میں تھے، ٹھیک ہے؟ ان کو ایکسٹرا جوڈیشری، آپ کی میڈیا، سب کے سب کرپٹ ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ اینٹی اسٹیٹ ہو. میں ان سے پوچھتی ہوں کیا یہ اسٹیٹ صرف اور صرف ملٹری اسٹیٹ ہے؟ کیا ہم آپ کے ریاست کے شہری نہیں ہیں؟ کیا آپ کا پارلیمنٹ اسٹیٹ کا حصہ نہیں ہے؟ کیا آپ کا قومی اسمبلی اسٹیٹ کا حصہ نہیں ہے؟ ہم سے کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ مذمت کیوں نہیں کرتے ہو جب مزدوروں کو مارا جاتا ہے؟ بولے بھائی ہم مذمت کر رہے ہیں. آپ مجھ سے یہ کہیں کہ آپ یہ بتائیں کہ یہ جنگ سب سے پہلے شروع کس نے کی تھی؟ سب سے پہلے ماردار کس نے شروع کیا تھا؟ آپ نے کیا تھا. اس چیز کو مانے. آپ نے اپنی توپیں، آپ نے اپنے ہتھیار بلوچوں کی طرف کیے ہیں. آپ کے ہتھیار وہ ہتھیار ہے حیات بلوچ. 8 گولیاں ماری آپ لوگوں نے اس کو. 8 گولیاں ماری. اس کی ماں کی وہ تصویر، تو آپ اس کے لیے کسی ثبوت کی ضرورت نہیں. اس کی ماں کی وہ تصویر. یہ ریاست جب تک قائم رہے گی نا اس کو وہی بدوائیں ملتی رہیں گی. اس کی ماں نے کہا کہ 8ویں گولی نہ مارو، ہو سکتا ہے میرا بچہ بچ جائے. یہ مائیں جو آئی ہے نا یہ تھک چکی ہیں. ان کی تکن کو محسوس کریں. ان میں سے ہر ایک بندہ ایک قصہ، ایک کہانی ہے. ایک مری یہاں بیٹھی ہے، وہ بولتی ہے میری بیٹی کی ایک ہی چیز ہے میرے پاس، اس کی تصویر. اس کی NIC نہیں ہے، اس کی اور کچھ بھی نہیں ہے. وہ ظالموں نے ڈرنے کی جگہ سے اس کی تصویر بھی اٹھا کر لے گئے. دیکھیں بلوچوں کے لیے ان کی تصویریں بھی نہیں چھوڑی جاتی ہیں. وہ عورتیں یہاں بیٹھی ہیں 14 سال سے آپ کے پیارے کو کوئی تشدد دے، آپ کیسا محسوس کریں گی؟ وہ بچے ہیں یہاں پہ جو بڑے ہو گئے، انہوں نے اپنے باپ کو نہیں دیکھا ہے. یہ غیر انسانی عمل نہیں ہے کہ آپ اس کی مذمت نہیں کرتے ہو؟ آپ فلسطین میں اسرائیل کی مذمت کرتے ہو، لیکن جو یزیدیت آپ کی فورسز نے بلوچستان میں مچائی ہے اس کی مذمت کیوں نہیں کرتے ہو؟ ہمیں فخر ہے کہ ہم نے بلوچستان میں جو تحریک چلائی وہ تحریک کلیئر تھی. وہ تحریک ہمارے آبا و اجداد نے جو چلائی، ہم نے یہی کہا کہ جب تک یہ اسٹیٹ ملٹرائزیشن کو ختم نہیں کرے گی، معصوم لوگوں کا قتل عام ختم نہیں کرے گی، یہاں کوئی ڈیموکریسی نہیں ہوگی، کوئی انصاف نہیں ہوگا. ہمیں یہ فخر ہے کہ ہم اس زمین سے تعلق رکھتے ہیں جہاں ہم نے اپنے ویلیوز کو اپنے مفادات کے عوض بھیجا نہیں ہے. ہم نے اپنے ضمیر کو نہیں بھیجا ہے. ہزاروں لوگوں کی لاشیں اٹھانے کے بعد بھی بلوچ اپنی سرزمین کے اس پر کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹائے، نہ ہٹے گا. بلوچ ہے اور رہے گا. آپ اس کی شناخت کے بیسس پر آپ اس کو ختم نہیں کر سکتے، اس کی نسل کشی نہیں کر سکتے ہیں. آپ نے بلوچوں کو مارا یہ کہہ کر کہ بلوچ شاید خاموش ہو جائیں گے، لیکن آپ بھول گئے کہ بلوچ خاموش ہونے والی قوم ہے ہی نہیں. ہم اکیلے نہیں ہیں، ہمارے ساتھ ہماری عوام ہے. مجھ سے کہا جاتا ہے، ہم سے جب کہا گیا کہ آپ چلے جائیں یہاں سے، یہ رویہ دیکھیں، آپ اس رویے کو دیکھیں، آپ کو افسوس ہوگا. اس رویے کیوں یہاں ہے؟ بلوچیوں جاؤ اپنے زمین میں. بلوچیوں کی زمین تم لوگوں نے تنگ رکھی ہے. بلوچیوں کو اپنے یہاں اس زمین کے ٹکڑے پر تم لوگ اس کو جگہ نہیں دیتے ہو. وہاں پہ ہمارے گھروں کے اندر تم لوگوں نے چوکیاں بنائی ہوئی ہے. بدبختوں، ہمارے گھروں
मारते हो? हमने तो नहीं कहा था कि हमारे घरों के अंदर आओ, हमारे औरतों को मारो। और तुम्हारे इस शहर इक़्तिदार में सही किया तुम लोगों ने, मैं बोलती हूँ सही किया, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। तुम लोग हमें तोड़ना चाहते थे लेकिन हम टूटेंगे नहीं। हमने आप लोगों को ये साबित कर दिया कि क्या है ये। इस शहर इक़्तिदार में आपने देखा होगा कि बलोची यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनके साथ कैसा सलूक किया जा रहा है, और उन जिनकी वजह से आए वो प्रेस क्लब के सामने उन साफ़ियों का क्या रवैया रहा है वो भी आपने सुना, और इनकी खुद गुफ्तगू सुनिए कि ये चाहते क्या हैं, और इनके मुतालबात को अगर अच्छे तरीके से सुन लिया जाए और इनके मुतालबात को मान लिया जाए, इनको दिलासा दिया जाए, तो मेरा ख्याल है ये मसला ख़त्म हो सकता है। कोई इतना बड़ा मसला नहीं है जिसको ये अभी लेकर चल रहे हैं। जी।